इंफॉर्मेशन अब के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन ग्रामी तहलका खेज़ खबर आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। नाजरीन ग्रामी, सियाचिन पहाड़ों पर पाक फ़ौज ने भारत की बैंड बजा दी। भारतीय चीफ का सियाचिन से फ़ौजें हटाने का ऐलान सामने आ गया। भारत बुरी तरह डर गया। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं कि सियाचिन पहाड़ों पर पाक फ़ौज ने भारत की बैंड बजा दी है। भारतीय चीफ का सियाचिन से फ़ौजें हटाने का जो ऐलान है वो सामने आ चुका है। नाज़रीन ग्रामी, कहा जा रहा है कि सियाचिन ग्लेशियर का राजनाथ सिंह ने दौरा किया है और अपनी फ़ौजें हटाने का फ़ैसला किया है और पाकिस्तान को संगीन नताइज की धमकी दी है। भारत के वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने हाल ही में सियाचिन का दौरा किया, जहां उन्होंने अब भारतीय फ़ौजियों से मुलाकातें की, सिक्योरिटी सूरत हाल का जायज़ा लिया। इस दौरे के दौरान उन्होंने न सिर्फ भारतीय फ़ौजियों की कुर्बानियों को सराहा बल्कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ सख्त बयानात भी दिए। राजनाथ सिंह ने वाज़े तौर पर कहा है कि भारत अपनी सरहदों पर कोई समझौता नहीं करेगा। पाकिस्तान को नताइज भुगतने की भी धमकी दी है। राजनाथ सिंह ने सियाचिन, जो दुनिया का सबसे बुलंद और सरतरीन मैदान जंग है, उसका दौरा किया है। उन्होंने भारतीय फ़ौजों के हौसले बुलंद करने के लिए कहा है कि भारत उनके साथ खड़ा है। सियाचिन में भारत और पाकिस्तान की अफवाज कई दहाइयों से आमने सामने हैं। यहाँ अक्सर झड़पें होती रहती हैं। राजनाथ सिंह ने भारतीय फ़ौज की कुर्बानियों को सराहते हुए कहा है कि हमारी फ़ौजी मुश्किल तरीन हालात में भी अपनी सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं और हमें इन पर फ़ख्र है। राजनाथ सिंह ने अपने खिताब में पाकिस्तान को सख्त अल्फाज में ख़बरदार किया है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान को अपनी जारहाना पॉलिसियों को तर्क करना होगा, वरना भारत जवाब देगा। उनका ये बयान एक ऐसे वक्त पर आया है जब दोनों ममालिक के दरमियान सीज़फायर समझौते पर अमल हो रहा है। उन्होंने दावा किया कि भारत अपनी सरजमीन का हर इंच महफूज करेगा, किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब देगा। राजनाथ सिंह ने यह भी कहा कि अगर पाकिस्तान अपनी सरगर्मियां बंद नहीं करता तो भारत के पास अगले कदम उठाने के अलावा कोई चारा नहीं होगा। इसके अलावा मज़ीद कहा जा रहा है कि भारतीय वज़ीर दिफा के बयानात के बाद ये सवाल पैदा होता है कि इस कशीदी खत्ते पर क्या असर मरतब होंगे। भारतीय अफवाज की तैनाती और जारहाना हिकमत अमली के खित्ते में मज़ीद कशीदगी पैदा कर सकती है। सियाचिन पर पहले ही दोनों ममालिक के हज़ारों फ़ौजी तैनात हैं। यहाँ हालात मामूली सी गलत फहमी से बिगड़ सकते हैं। राजनाथ सिंह के बयानात से पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात मज़ीद ख़राब हो सकते हैं। दोनों ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात पहले ही तातुल का शिकार हैं और इस तरह के बयानात कशीदगी में इजाफ़ा करेंगे। राजनाथ सिंह का सियाचिन का दौरा और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ धमकी न सिर्फ दोनों ममालिक के ताल्लुकात पर असर डालेगी बल्कि खित्ते में अमन व अमान के ख़तरे भी डालेगी। नाज़रीन ग्रामी, यह सूरत हाल दोनों ममालिक के लिए एक बड़ा चैलेंज बन सकती है। हमें दुआ करनी चाहिए कि सफारती रास्ते खुलेंगे ताकि जंग जैसे हालात पैदा ना हों। भारत और पाकिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात मुमकिन है या कशीदगी मज़ीद बढ़ेगी, ये आगे चल कर बताएँगे। लेकिन दूसरी जानिब आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने दौरे किए हैं और भारत को भी ताबड़तोड़ किस्म का जवाब दिया है। पाक फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक आर्मी चीफ को LOC की ताज़ा तरीन सूरत हाल, फार्मेशन की ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई। ISPR ने बताया है कि आर्मी चीफ ने चकोठी सेक्टर में कंट्रोल लाइन पर तैनात फ़ौजियों से बातचीत की और जवानों के साथ वक्त गुजारा है। ISPR का कहना था कि आर्मी चीफ ने जवानों की जंगी तैयारी और बुलंद हौसले की तारीफ़ की। LOC पहुंचने पर कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल साहिर ने आर्मी चीफ का शानदार इस्तकबाल किया।
انڈیا اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے مختلف سیکٹروں پر دونوں جانب سے گولہ باری اور شیلنگ کے واقعات کے بعد پاکستان اور انڈیا نے ایک دوسرے پر لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی کی خلاف ورزی کا الزام عائد کیا ہے، جبکہ اس کے باعث دونوں جانب متعدد افراد کے ہلاک اور زخمی ہونے کی اطلاعات موجود ہیں۔ پاکستانی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ درمیانی شب انڈیا کے زیر انتظام کشمیر کے ضلع کپواڑہ میں وادی نیلم کی دوسری جانب مقامی عسکریت پسندوں کے درمیان شدید ہاتھا پائی اور جھڑپیں ہو چکی ہیں، جس میں انڈین فوج کے 4 فوجی جہنم واصل ہو چکے ہیں۔ پاکستانی فوج کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ انڈین فوج نے اپنی عوام کے سامنے اس واقعے کی خفت مٹانے کے لیے اس واقعے کی وجہ تلاش کرنے اور اس کا حل نکالنے کی بجائے LOC پر سیز فائر کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے متعدد علاقوں پر بھاری گولہ باری اور شیلنگ کا سلسلہ شروع کر دیا۔ ISPR کے بیان کے مطابق پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے ان علاقوں میں وادی نیلم کے علاقے نکرون، کیل، شاردہ، دھنیال، شاہ کوٹ، جورا، نوسری سیکٹر، وادی لیپا کے دانا، منڈیال، کیانی سیکٹر، وادی جہلم کے چاہام اور پانڈو سیکٹر، وادی باغ کے پیر کانتی، سانک، حاجی پیر بیدوری اور کیلیئر سیکٹر شامل ہیں۔ پاکستانی فوج کے جاری کردہ بیان کے مطابق انڈین فوج نے LOC کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بلا اشتعال فائرنگ اور گولہ باری کا سلسلہ جاری اور ساری رکھا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستانی فوج کے جاری کردہ بیان کے مطابق انڈین فوج نے LOC کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بلا اشتعال فائرنگ اور گولہ باری کا سلسلہ صرف فوجی چوکیوں تک محدود نہیں رکھا، بلکہ عالمی قوانین کے تحت انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرتے ہوئے شہری آبادی کا بھی نشانہ بنایا ہے۔ بھارتی فوج نے پاکستانی فوج کے بیان میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ پاکستانی فوج نے بلا اشتعال فائرنگ کا بھرپور اور تابڑ توڑ قسم کا جواب دیا ہے۔ انڈین فوج کے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ پاکستان نے انڈیا کے زیر انتظام کشمیر میں لائن آف کنٹرول کے قریب گوریز اور اوڑی سمیت متعدد سیکٹروں میں جنگ بندی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے فائرنگ اور شیلنگ کی ہے۔ انڈین فوج کے مطابق اس فائرنگ کے تبادلے میں انڈین سیکیورٹی فورسز کے 3 جوانوں سمیت کم از کم 6 افراد کی ہلاکت کی اطلاعات ہیں، جبکہ 3 اہلکار زخمی بھی ہوئے ہیں۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے جاری کردہ بیان کے مطابق آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کور ہیڈ کوارٹرز بہاولپور کا بھی دورہ کیا ہے۔ کور کمانڈر بہاولپور لیفٹیننٹ جنرل نے استقبال کیا۔ بیان کے مطابق آرمی چیف کو فارمیشن کی آپریشنل تیاریوں پر بھی بڑی بریفنگ دی گئی ہے اور ISPR کے مطابق آرمی چیف نے مینٹیننس، سہولیات اور پیشہ ورانہ ترقی کے ریسرچ سینٹر کا دورہ کیا۔ اس کے علاوہ انڈین فوج بھی پاکستان کی فوج پر الزام تراشیاں کر رہی ہے کہ پاکستانی فوج جان بوجھ کر ہم پر حملے کر رہی ہے، کشمیریوں پر حملے کر رہی ہے، حالانکہ بھارت 70 سالوں سے وہاں پر ظلم و بربریت کے پہاڑ توڑا ہے۔ بھارت کو شرم و حیا کے تمام وہ حدود کراس کر گیا ہے۔